अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। यंतंग रोज़ादारान अज़ीज़ गांग में खिदमतंग अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माह मुबारक रमज़ान दो चुसलज़ेगिन कि हज़रत रसूल फ़क़्तुस का सलमोस अक़बल इलैकुम शहरुल्लाह बिलबरकति दिलजाउस बरकत खुरियुत बरकत लंगतज़ुन लमानातांस यानी थोस इन मयुत पी चीज़ात के तो कि इंसान सआदत नस्वदे खुरियुतां शनम माह मुबारक रमज़ान इस बाकिल जान निस्बल्ला थोस चीज़ात के तो खुरियुत कि इंसान सआदत न सुदे खुरियुत पी दोन चीन जू ज़रबना दोन यांग चिचिक शब कदर कि जोन चे इशारा बस दुल्ला व दोन यांग चिचिक रोज़ा वाजिब कुल महीनाव कि बाकिल जान लमित दे बरक़ात कुन यांग छछा इन मयुत पे बरकत चिक दिलजे चीन जू ज़रबना कि हकीकत का दी माह मुबारक रमज़ान पुला फ़ज़ीलत न अज़मत हो बयुत पे वसीला उन चिचिक असबाब कुन्यान चिचिक देनाव इनांग दो क़ुरआन करीमिन दी फ्रदमोचन कलामुल्लाह तो दफ़अतन क़ल्ब मुतहरिका नाजिल छायुत पाओ मखसूस बस करार तास माह मुबारक रमज़ान यानुक दी फ्रदमोचन अल्जाओ ज़र्फ़ नुज़ूल क़ुरआन करीम बरक़ल्ब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लिदा शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन खुदास क़ुरआन करीम यानुक दी फ्रदमोचन ज़ी खुसूसियत दे व इशारा बित शहर रमज़ान दिल जाओ इन कि देनुक क़ुरआन करीम नाजिल छासू छान दे फरिस ngतंगा दी क़ुरआन करीम पु कि वाक़अन आयात मुतअद्दिद यानुक खुदा इरसंग मज़ात पुस तौसीफ बस इस्तोते मुबारक का दू शोबिगिन मुबारक इन मयुत पे हादा किताबुन अंजलनाहु मुबारकुन मुसद्दिकुल्लज़ी बैन यदैहि दू ज़रना क़ुरआन एक किताब चिगिन मुबारक इन मयुत पे बाबरकत इन मयुत पे नाजिल बस मुसद्दिकुल्लज़ी बैन यदैहि दू चोस क़ुरआन चिक किताब चिक कि दूनी शोबून ला तस्दीक बखन क़ुरआन करीमी सिफ़त कुन्यान चिक व मुसैतिरन अलैहि क़ुरआन आया योसुद बाकी दूनी किताब कुन गंगमी का सही तरह न गलबा युद खंतरक से भी किताब चिक यानी तौरात न इंजील न दोन की तहरीफ सुंगांग दोनी सच्चाई न हक्कानियत मिंग न मेयार पुजीन क़ुरआन के अचर बयुद पाओ क़ुरआन तराजू इन एउन ल तस्दीक बा दुगाव सही इन गाव गलत इन ज़रा फशस्ता मयुद भी मेयार न टकरी क़ुरआन करीम दी मुबारक इन मयुद पे क़ुरआन पो नाजिल सो व माह मुबारक रमज़ान बरकत अनुस्कांग मछासों लिजा दी फ्रदमो चैनल ज़ेंग नुक नतंगा ख़ास इर्तिबात न राबिते युत क़ुरआन करीम न क़ुरआन करीम तरफ ल तवज्जुह बा फ़ज़ाइल क़ुरआन ल तवज्जुह बा क़ुरआन करीम तिलावत न क़िराअत बा तदब्बुर दर क़ुरआन करीम बा युत पाओ तमाम वक़्त अता फ़रीज़ाइन लेकिन माह मुबारक रमज़ान चूँकि खुरंग नाजिल छायुत पिलजा इनंग वलिज़ा वजीफ़ा पुंगतंगा चंद बराबर छचा दे फरिज़ इंशाअल्लाह दे जगमा खचिक लुसियुत पी दे अय्याम कुना यरंग नंगस बेहतर अर्दोंग बचा क़ुरआन करीम तरफ ला इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह क़ुरआन करीम तिलावत बेन क़िराअत बेन युत यरंग नंगस खुदास कबूल बशिक लेकिन फिर भी तदक्कुरी मिंगना अर्ज़बत दी क़ुरआन करीम पे आज़मत पे अनुक रसूल मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खुरी फ़क़ पे संग मकसल कुनंग अतलतद नगतो काफ़ियुत ngas चिगनिज यंति खदमल इशारा बत गचुक क़ुरआन चिगिन गचुक किताब चिगिन ज़रबत पो पैगंबरी फ़क़ रवायत चंग कसल मुलद मन क़रअ थुल्सल क़ुरआन फ़कअन्नमा ऊतिया थुल्सन नबुव्वा
ga suchigis chute Qur'ani posumi pochik qiraat banakato goya peygambari nubuwati posumi pochik khash azde bana choksin. ومن قرأ ثلثي القرآن غاسو چيگيس قرآني پوسومي پونيس پوگتو چوته قراءت بنگتو فكأنما اوتي ثلثي النبوة نبوتي پوسومي پونيس خوش از دباو نچوسين. ومن قرأ القرآن كله غاسو چيگيس قرآن كاملا تلاوت بوك دران دو ماه مبارک رمضان من کلی غاسو چیگس قرآن کریم چی کامل قراءت نتلاوت بنکتو فکأنما اوتیت تمام النبوة گویا کل نبوت بخواش از دبانا چخصا چخصین. یا روایت کہتا ہے صرف خوئی کا وحی شامت دون شامت گویا نبوت درجہ و شز دبانا چخصا چخصا. اللہ اکبر. خوب یا روایت چندی آثار انو پیغمبر فقپس کے سلم سلمان لا یا سلمان علیکا بقراءت القرآن یری کہ مدخمت ان قرآنی قراءت با تلاوت با چھوتے شسے قرآن زربا تلاوت با فإن قراءته کفارة للذنوب. عجیب خصوصیات نا فضائل کا تو دی روایت نورانی پہ بیان بسے ہو. من تقصنا قرآن قراءت باید پاو گناہ کنی فرس کفارین گناہ کنی فرس کفارہ. وصدر فی النار جہنم میں شیطان رکنا یکنو فلین زگق پیود پی. وامان من العذاب قیامت عذاب شیطان رکنا امن تنگ میود پی وسیلگین. ویکتب لمن یقرأه بكل آیت ثواب 100 شہیدین. عجیب رنگ نغلتوس دسو چک پوس کی قرآن قراءت بتنگ کوئی فرز ہر آیر ری فرز بریا چچائن شہید رگی ثواب ہو. ویعطا بکل سورت ثواب نبی گا سورہ ری فرز نبی چکی ثواب ہو شزد با چچائن. وینزل على صاحبه الرحمة یا وتنزل بعض روایتاں. خب دی قرآنی تلاوت بکھندی اشی پیکا رحمت نازل چچائن. ویستغفر له الملائکۃ فرشتاون اس استغفار بچائن کوئی منگنا. واشتاقت الیہ الجنت جنت اس کوئی مشتاق دیدار بچائن. ورضی عنہ المولا مولا کوئی کا راضی دکچائن. وإن المؤمن إذا قرأ القرآن نظر الله إليه بالرحمة. مؤمنس وقت قرآنی قراءت بانا خدای تبارک و تعالی ز رحمت کا نظر بچائن. وأعطاه بكل آية 1000 حور ہر آیر ری فرستون چگ حور شزد بچائن. وأعطاه بكل حرف نورا على الصراط. اللہ اکبر گا حرف رے نور چک سراتی کے کوئی فرش از دے باچا چاہین. و ادامہ روایت نورانی پو انشاءاللہ متس توفیق سونے کے تو آئندہ ارزبو. کانت دی فرموچن قرآن کریم پہ طرف لا مطنگ بیشتر توجہ دکچا ہر الزینک ہر وقت ینک و فیسسنگ ماہ مبارک رمضان ینک کہ غطا دستور خاص یوں سے تاکید یوں سے کہ دی قرآن کریم پہ تلاوت بزرے. پیغمبر فیقپوس دینا ماہ مبارک رمضان فضیلت دی خطبہ و مولنا دین کسل مزد فاسأل اللہ ربکم بنیات صادقہ و قلوب طاہرہ. کنتز زبان طاہر نیت پاک و خالص و قلب طاہر نیم بو خدای کے نچول دعا مستجاب شیل زائن. چی چول خدای کے نا چی حاجت چی چل بروشائن خدای کے نا چی درخواست باروشائن جوزر بنا نزل اشارہ بس دوز حسین میں عطا نشانین. ان یوفقکم لصیامه و تلاوت کتابه. یقص خدا لا خدای کے نا چول توفیق تون تفرد مو چینل زی روزہ پہ مینگنا و نسری سی تلاوت قرآن کریم مینگنا خدای توفیق تون زرے. عزیزان غطا باقی روایت کنان وایود دے. ماہ رمضان ربیع القرآن یکنو بہارین. امام رضا علیہ السلام اس کا سلمز گا آیر رے دل زینک تلاوت بنکتو
goya kulle Qur'an sang chupawna choksin aya chichigi thawabu kulle Qur'an sang mayutbi thawabu chunchi gor bazarang nangas Qur'an Karim ayat samju आया ngata 6666 तकरीबन चुनच इख्तिलाफ गा है आगे पीछे सचिन 6666 चना इमाम रज़ा के असल मुताबिक कुरान करीम चिक तमाम बन के तो दिल जानो 6666 मामूली मिन कुरान करीम तमाम बायत भी सवाब खूब फैसे संग अगर क्या तो ज़वात मासूमीन खुंती फरिश हदिया छाने क्या तो मन मोदी सवाब मन इसके ते दुखरा अजरब फरावान इंशाअल्लाह कोशिश बचा रंगी तरफ से अतामी तरफ से अमवाद कुनी तरफ से बाकी रंग रसूई के चुक शख्सियत नगंमी तरफ से हदिया बिंजिक अइम्मा मासूमीन फैसन इमाम असर अरवाहुना लहुल फिदाई फ़िक़्ह फरिस कुरान हदिया बायुत भी अल्हम्दुलिल्लाह तरह तिलावत नूर चिक लोग अच्छी की अच्छे शख्स से कि दुल लंगा जनता दिया काले तांस दे लिंक को अल्हम्दुलिल्लाह मचांगा दे खुदा तौफीक शामिल हाल सों से अजीज़ान हमकारी बखन कुनिस हमकारी बेंचिक खुदा कबूल बना के तो ज़वात मासूमीन मुख्तलिफ अहदाफ फरिस कुरान करीम तिलावत बेदेंगनो अगर यंता स्क्योत न के तो जगमा खचिक बो स्क्योत सिग इंशाअल्लाह दीसी तानुक न बहरमन शो खुदा या बारी इलाहा कुरान करीम न अहले बैत वासिता दिफ्रद मो चैनल जा बाकी जाउन गंग में कुरान करीमी मचा आयात कुन्ना फ़ज़ाइल न मारिफ कुनी तरफ तवज्जुह चुक से तिलावत कुरान व तदब्बर दर कुरान व अमल बकुरान गंगमला नसीब शज़द बस तौफीक शज़द बस या अल्लाह खुदा या बारी इलाहा कुरान न अहले बैती मारिफ कुन्ना दस्तूरात कुनी के अमल बायुत में मचा तौफीक शज़द बस अल्लाहुम्मा अज्जिल फ़ी फ़रज मौलाना साहिबिल अस्र वज़्ज़मान बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन इल्तिमास दुआ।